नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। एक ऐसा अमल है इंशाअल्लाह ताला अगर आप इसको कर लेंगे तो आपसे हर मुसीबत हर परेशानी खत्म हो जाएगी, ऐसे टलेगी कि जैसे थी ही नहीं। इंशाअल्लाह इसके साथ बहुत से वाकयात जो है वो मैं आपसे जिक्र करूंगी, सच्चे वाकयात हैं। इनको जिक्र करने का मकसद ये है कि आपको इससे ये पता चल सके कि इसकी अहमियत कितनी ज्यादा है। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर आपसे वजीफा जो है वो जिक्र करूंगी, किस तरह से आपने करना है और क्या आपको इंशाअल्लाह इसके फायदे हासिल होंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि अगर आपने ये अमल कर लिया तो जो भी आपके रास्ते की रुकावटें हैं, जो भी आपकी रास्ते की परेशानियां हैं, जो आपकी दुआओं के दरमियान में हाइल हुई हुई हैं, इंशाअल्लाह वो तमाम तर खत्म हो जाएंगी और आप अपनी मंजिल मकसूद को पा लेंगे। जो भी आपका मकसद है उसको आप हासिल कर लेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आप इसको एंड तक जरूर देखेंगे और इसके सच्चे वाकयात को भी गौर और तवज्जो से सुनेंगे, ताकि आप मुकम्मल तौर पर इससे मुस्तफिद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का जो अमल है आपके रास्ते की मुसीबतें परेशानियां, वो परेशानियां जो आपके दुआओं के दरमियान में हाइल हैं, वो तमाम तर रुकावटें जो आपकी दुआओं के कबूल होने के दरमियान हाइल है, इंशाल्लाह उन सबको खत्म करने में आपकी मदद करेंगे। इसके हवाले से मैंने जैसे कि जिक्र किया, चंद वाकयात आपसे जिक्र करूंगी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का एक बस्ती से गुजर हुआ, वहाँ एक धोबी रहता था। बस्ती वालों ने इसके पास इसकी शिकायत की कि ये हमारे कपड़े फाड़ देता है और अपने पास रोक कर भी रखता है। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि ये अपने कपड़ों वाली गांठ समेत वापस ना आ सके। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने ये दुआ कर दी। अगले दिन धोबी हस्बे मामूल कपड़े धोने के लिए चला गया। 3 रोटियां साथ थीं। करीबी पहाड़ों में एक आबिद रहता था। वो धोबी इसके पास आया और पूछा, क्या तेरे पास खाने को रोटी है? अगर है तो जरा इसे सामने कर दे, ताकि मैं इसे देख सकूं या इसकी बू ही सूंघ लूं, क्योंकि एक अरसा से खाना नहीं खाया। धोबी ने एक रोटी खाने को इसको दे दी। आबिद ने दुआ देते हुए कहा कि अल्लाह ताला तेरे गुनाह मुआफ फरमाए, दिल को पाक कर दे। धोबी ने दूसरी रोटी भी दे दी और कहने लगा, अल्लाह ताला तेरे अगले पिछले सारे गुनाह मुआफ फरमा दे। धोबी ने तीसरी रोटी भी दे दी। आबिद बोला, है धोबी, अल्लाह ताला तेरे लिए जन्नत में महल बनाए। अलकिस्सा के इस वाकया को शाम हुई। धोबी सही सालिम वापस आ गया। बस्ती वालों ने हैरान होकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बताया कि धोबी तो वापस आ गया। आपने धोबी को तलब फरमाया और पूछा कि सच सच बता, आज तूने क्या क्या अमल किया? वो कहने लगा, इन पहाड़ों में से एक आबिद मेरे पास आया और इसके मांगने पर मैंने 3 रोटियां इसे दी और हर रोटी के बदला इसने मुझे दुआएं दी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जरा अपनी कपड़े वाली गांठ तो खोल कर दिखा। इसे खोला तो क्या देखते हैं कि एक स्याह सांप है, मुंह में लोहे की लगाम है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने सांप को पुकारा तो इसने लब्बैक या नबी अल्लाह कहकर जवाब दिया। तुझे इस शख्स की तरफ नहीं भेजा गया था? वो बोला, बेशक, लेकिन इसके पास इन पहाड़ों में से एक आबिद आया, इससे रोटी मांगी, हर रोटी के बदले इसे दुआएं देता रहा। एक फरिश्ता पास खड़ा आमीन कहता रहा। इस पर अल्लाह ताला ने एक फरिश्ता भेजा जिसने मुझे ये लोहे की लगाम पहना दी। ईसा अलैहिस्सलाम ने धोबी से फरमाया, इस आबिद पर सदका करने की बदौलत से तेरे पिछले सब गुनाह मुआफ हो गए। अब नए सिरे से आमालों को शुरू कर। इसी तरह से एक औरत बाहर निकली, गोद में छोटा सा बच्चा था। एक भेड़िया आया, औरत से बच्चा उचक के ले गया। औरत पीछे हुई, रास्ते में एक साहिल मिला। औरत के पास एक रोटी थी, वो साहिल को दे दी। इतने में भेड़िया खुद बच्चे को वापस ले आया और इस एक पुकारने वाले की आवाज को इस औरत ने सुना कि ये लुकमा इस साहिल वाले लुकमा के बदला में वापस हुआ है। आदमी को अता किया, उसके बदला में अल्लाह ने भेड़िए का लुकमा बनने से इसको बचा लिया। इसी तरह से बनी इसराइल के एक राहब ने 60 साल अपने एक गिरजा में अल्लाह ताला की इबादत की। एक दिन जंगल की तरफ नजर दौड़ाई, जमीन खुशनुमा मालूम हुई। जी में आया कि उतर कर जमीन के मनाजिर से लुत्फ अंदोज होना चाहिए, चलना फिरना चाहिए। उतर आया, एक रोटी भी साथ थी। एक औरत सामने आई, बेकाबू होकर गुनाह में मुब्तला हो गया। अल्लाह ताला ने इतने में इस पर मौत को तारी कर दिया।
ایک سائل نے آواز دی، راہب نے روٹی سے دی اور خود مر گیا۔ ادھر اس کی 60 سال کے اعمال ترازو کے ایک پلڑے میں رکھے گئے اور یہ گناہ رکھ دیا گیا۔ 60 سال کی عبادت پر گناہ بھاری ثابت ہو گیا۔ پھر دوسری جانب وہ ایک روٹی اعمال والے پلڑے میں رکھ دی گئی، جس سے گناہ کے مقابلے والا پلڑا جو ہے وہ اعمال والے پلڑے سے ہلکا ہو گیا اور اعمال والا پلڑا بھاری ہو گیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ وہ بیٹھی ہوئی تھی کہ ایک عورت آئی، اس نے ہاتھ آستین میں چھپا رکھا تھا۔ حضرت عائشہ نے پوچھا، ہاتھ باہر کیوں نہیں نکالتی؟ اس نے جواب سے گریز کیا۔ حضرت عائشہ نے کہا، ضرور بتانا ہوگا۔ تو کہنے لگی ام المومنین، قصہ یہ ہے کہ میرے والد صاحب صدقہ کا شوق رکھتے تھے اور والدہ اتنا ہی ناپسند سمجھتی تھی اور کبھی دیکھنے میں نہ آیا تھا کہ انہوں نے چربی کے ٹکڑے یا کسی پرانے کپڑے کے سوا کچھ صدقہ کیا ہو۔ قضائے الہی سے دونوں فوت ہو گئے۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ قیامت قائم ہوئی، میری ماں بھری خلقت میں یوں کھڑی ہے کہ پرانے کپڑے کا پردہ ہے، بدن چھپایا ہوا ہے، چربی کا ٹکڑا ہاتھ میں لیے چاٹ رہی ہے اور ہائے پیاس پکار رہی ہے۔ ادھر میرے والد ایک حوض کے کنارے بیٹھے لوگوں کو پانی پلا رہے ہیں اور یہی عمل میرے والد کو دنیا میں بھی بہت محبوب تھا۔ میں نے ایک پانی پیالہ لے کر اپنی والدہ کو پلایا، اتنے میں اوپر سے آواز آئی، جس نے اسے پانی پلایا اس کا ہاتھ شل ہو جائے۔ چنانچہ میں بیدار ہوئی تو ہاتھ میرا شل ہو چکا تھا۔ کہتے ہیں اسی طرح سے ایک اور واقعہ، ایک دن مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ بیٹھے ہوئے تھے۔ ایک سائل نے آ کر کچھ مانگا۔ گھر میں کھجوروں کی ٹوکری پڑی ہوئی تھی۔ بیوی سے منگوا کر نصف سائل کو دے دی، نصف واپس گھر کی طرف روانہ کر دی۔ بیوی کہنے لگی، سبحان اللہ، تیرے جیسے بھی زاہد کہلاتے ہیں، کیا ایسا شخص بھی دیکھا ہے جو بادشاہ کے حضور ناقص ہدیہ بھیجے؟ مالک نے سائل کو واپس بلا لیا اور بقیہ کھجوریں بھی اس کو دے دی۔ پھر بیوی کی طرف متوجہ ہو کر فرمانے لگے، ارے محنت کیا کر، خوب ہمت سے کام لے۔ اللہ پاک کا ارشاد ہے، اس شخص کو پکڑو، پھر دوزخ میں اس کو داخل کرو، پھر ایک ایسی زنجیر جس کی پیمائش 70 گز ہے، اس کو جکڑ دو۔ سوال ہوگا یہ سختی کس وجہ سے ہے؟ تو جواب ملے گا، خدائے بزرگ و برتر پر ایمان نہ رکھتا تھا اور غریب آدمیوں کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا تھا۔ اے اللہ کی بندی، خوب جان لے، میں نے اس وبال کا ایک حصہ تو ایمان لا کر اپنی گردن سے اتار لیا اور دوسرا نصف حصہ صدقہ خیرات کے ذریعے سے اتارنا چاہتا ہوں، اور تو مجھے اس سے روکنا چاہتی ہے۔ تو آج کا عمل بھی انشاءاللہ تعالیٰ یہی ہے جو میں آپ سے ذکر کری ہوں۔ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ہماری جو دعائیں ہیں ان کے درمیان میں جو مشکلات آڑے آ رہی ہوتی ہیں وہ ہماری صدقہ خیرات کرنے کی وجہ سے ہٹ جاتی ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آج آپ کا جو عمل ہے، آپ نے کرنا کیا ہے کہ کوئی بھی دعا ہے، آپ نے سب سے پہلے صدقہ خیرات کرنا ہے، کسی غریب کو کھانا کھلانا ہے، کسی بیوہ کے گھر میں ایک وقت کا کھانا پہنچانا ہے، یا کسی غریب کی مدد کر دینی ہے، یا کسی یتیم کی مدد کر دینی ہے۔ پھر اس کے بعد بیٹھ کر مصلی پر 2 نفل صلاۃ الحاجت کے اللہ کے آگے پڑھنے ہیں، صرف اور صرف اللہ کی رضا کی خاطر، اور پھر اس کے بعد اللہ سے دعا کرنی ہے اپنی حاجت کے حوالے سے کہ میرے پاک پروردگار، میری یہ حاجت ہے، اس کو قبول فرما لیجئے، میری جو پریشانیاں، جو مشکلات، جو بھی رکاوٹیں اس حاجت کے پورا ہونے میں حائل ہیں ان کو دور فرما دیجئے میرے اس عمل کی برکت سے۔ یہ واقعات سنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ کو پتہ چلے کہ جو انسان کے صدقہ خیرات ہیں، جو انسان کا مال اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوا ہے، وہ کس طرح سے اس کے آنے والی پریشانیوں کو اس سے ختم کرتا ہے اور اس کی پریشانیوں کو آسانیوں میں بدل دیتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو کیجئے، پھر آپ دیکھیے، مشاہدہ کریں کہ کس طرح سے اللہ کی مدد آپ کے ساتھ ساتھ ہوتی ہے، کس طرح سے آپ جس بھی چیز میں ہاتھ ڈالیں گے اس میں برکت آ جائے گی، کس طرح سے اللہ تعالیٰ کی نصرت آپ کے ساتھ ہوگی، کس طرح سے اللہ کی مدد صاحبہ بن کر آپ کے ساتھ ساتھ چلے گی، کس طرح سے اللہ آپ کا ہاتھ تھامتا ہے، اور کس طرح سے آپ کی مدد جو ہے وہ اس طرح سے ہوتی ہے کہ آپ کو منزل مقصود تک اللہ پہنچا دیتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ امید کرتی ہوں کہ آپ اس عمل کو ضرور کریں گے اور مرتے دم تک کرتے رہیں گے۔ اللہ کے بندے وہی ہیں جو اللہ کی مخلوق کو جو ہے وہ کھانا کھلاتے ہیں، اللہ کی مخلوق کی مدد کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں اسی طرح کے اور مزید واقعات میں آپ سے ذکر کروں، اسی قسم کی اور مزید ویڈیوز جن کا تعلق انسانیت سے ہو، اس کا تعلق خدمت خلق سے ہو، تو آپ جو مجھے کمنٹ میں ضرور کیجئے گا، یس لکھ کر ضرور آپ جو ہے وہ مجھے کمنٹ کیجئے گا یا بتائیے گا اپنے خیالات کا، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا، تاکہ آئندہ بھی ایسی ویڈیوز لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو
ہو سکوں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔